रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं एज पार्लियामेंट्री लीडर सर आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि जिम्मेदारी आपकी है। फ्लोर पे कोई बंदा बात करे तो आपको किस तरह जो है ना ऐसी बातें ना करें जैसे कोई ट्रक ड्राइवर हो आता से करते हो। एक मिनट बात सुने मैं मंजूर काकड़ साहब बात सुने। मैं एक मेंबर फ्लोर पे खड़ा था वो बात कर रहा था, मैंने कहा 1 मिनट। क्या तरीका है आपका जो है ना? 1 मिनट आप अभी भी मैं आप तशरीफ रखें जी, आप तशरीफ रखें। पहले ये मामला जरूरी है। बात को नीचे करके बात नहीं आप तशरीफ नीचे करके बात आप तशरीफ बात को नीचे करके बात आप तशरीफ रख लें जी, आप तशरीफ रख लें, आप तशरीफ नहीं आप तशरीफ नहीं आप पोजीशन का एक मेंबर बोल रहे, आप उसके ऊपर किस तरह मैं आपको माइक दे सकता हूं? मैं बिल्कुल कर सकता हूं, क्यों नहीं कर सकता? नहीं एक जमाना करने वाले राइट है सबका। ठीक है, रोजा है, आप प्लीज बैठे। आप जी आप प्लीज बैठे। आप तशरीफ रख ले, अपने सीट पे तशरीफ रख ले जी, बात करें। मतलब है जी, उठा के बात करते हैं जैसे हम इसके नौकर इधर आए हो। हो जाएगा आपका। मेरी रिक्वेस्ट ये होगी सर कि इस सेशन को आगे चलाने से पहले हम बहुत कोशिश कर रहे हैं अभी हम कैसे आगे चलाएं जी, इसको चलाने से पहले उनको नहीं, मैं कहता हूँ आगे कैसे चलाए ना जी। मैंने आपको माइक दिया है, नहीं, मैं कह रहा तो मैंने उनको कहा 1 मिनट आप इनको बात करने दें। आप रूल्स को चेक करें, आप भी एक सीनियर वकील है कि वो बात करे तो मैं आपको बिठा के इसको टाइम दूंगा जी। मैं सर नहीं मुअत्तल नहीं करूंगा। नहीं मैं मुझे बिल्कुल आता है, नहीं मुझे बिल्कुल पता है, ये बिल्कुल हमें भी पसंद नहीं है बिल्कुल पता आपको। या आप चेयर को इस तरह मुखातिब करके बात कर रहे हैं जी जनाब। एक मिनट आराम से बैठ। आप तशरीफ रखें। नहीं आप इस तरह तो हाउस नहीं चलेगा ना। अभी इस बात पे मैं रूलिंग देने वाला हूँ, पता नहीं कहाँ से आपको मसला आ गया। आपको मुझे समझ आ रहा है आपका, आप बात करें। अली जफर आप 1 मिनट मैं इस पे सर आप रूलिंग दे दीजिए सर। मंजूर काकड़ साहब बड़े मीठे हमारे आप मुझे ना समझाए, मैं कानून और मैं रू आप ला के तहत चलाऊंगा और मैं उस पर बात करूंगा मोजेस मिनिस्टर साहब से ना। ये तो बड़े मीठे, मेरे ख्याल में स्मार्ट, बड़े ठंडे, पता नहीं आज इसको क्या हो गया। मैंने कहा 1 मिनट इसको बात करने, इसके बाद मैं आपको प्रेस बैठी है माशाल्लाह, प्रेस बैठी, आपको सुन लिया, आपके माशाल्लाह बहुत अच्छे तरीके से आप जी मिनिस्टर मेरे ख्याल में थोड़ी फर्दर मिनिस्टर एक्सप्लेन कर दूं सर ये पंजाब वाइल्ड लाइफ की तरफ से चिनकारा के शिकार का इस्तगासा था 1 मार्च के हवाले से, और उसमें उनका वारंट था जिसमें जो मुझे उन्होंने तफसीलात फराहम की हैं। ये ज़ाहिर है सर, अब हम यहाँ पे बैठे हैं, सूबाई हुकूमत का मामला है, वी विल टेक इट अप विद द गवर्नमेंट ऑफ पंजाब, वहाँ का पुलिस डिपार्टमेंट और जो वहाँ का प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट है, जो कंप्लेनेंट महकमा है उसके साथ है, एंड आई विल गेट बैक विद अ प्रॉपर रिपोर्ट। जो तफसीलात मैं फौरी तौर पे ले सकता था वो मैंने ये तसल्ली की है कि नंबर 1 कहीं उनकी खुदा न खास्ता इलीगल डिटेंशन तो नहीं है, दूसरी के मुकदमे की नौइयत क्या है, वो चिनकारा हिरन के शिकार का मुकदमा है, पहले भी कई और केसेस भी हैं, उन पे नहीं है, मुख्तलिफ लोगों पे, और ये हमारे बिल्कुल नोटिस में है कि चोलस्तान में काफ़ी ज़्यादा सख्ती की गई है। इस हवाले से वो बड़ा स्पेयरिंगली एक्शन होता है, लेकिन एक्शंस वो करते हैं जब उस टेरिटोरियल जोन में जाया जाए। तो ये चीज़ें सामने रखते हुए आप मंजूर काकड़ साहब तशरीफ रखे ताकि आपसे बात कर लेना, आपने चीज़ें उठाई और इजलास के बाहर कर लेते हैं जी नहीं मैं तो बात करके जाऊंगा, आप बात करिए। उस हवाले से मैं विद ऑल रिस्पॉन्सिबिलिटी आई एम टेकिंग इट अप विद द प्रोविंशियल गवर्नमेंट जी, एंड आई विल गेट बैक टू दिस ऑनरेबल हाउस। हमारे वो मोअज़्ज़ज़ रुकन हैं, जो कानूनी मुआवनत और जिस तरह की सहूलत है वो भी मैं पंजाब गवर्नमेंट से टेकअप करता हूँ जी,
اپنے ذاتی نوعیت میں بھی کیپیسٹی میں بھی آفیشیلی بھی ان سے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ معاملات کو اسٹرکٹلی لا کے مطابق کر کے جو بھی ممکنہ ریمیڈیز ہیں لا میں سر وہ انشاءاللہ العزیز ہم اویل کرتے ہیں. جی اس سے پہلے کہ اس معاملے پہ مجھے جی کہا تھا کہ آپ رولنگ دیں گے تو ہم آپ کے رولنگ کے انتظار میں. دوسری بات یہ ہے کہ مجھے مزید اس بات کا خدشہ ہے کہ جو منسٹر صاحب جو کہ انہی کی حکومت ہے, پنجاب میں بھی کوئی ایسی نہیں ہے کہ پنجاب میں کسی اور کی حکومت ہے, تو یہ کر سکتے تھے اور ان کو فوراً کرنا چاہیے تھا. میں یہ سمجھتا ہوں جی کہ اگر ہم نے اس ہاؤس کو عزت دینی ہے, اپنے کلیگ کو, چاہے ادھر کے ہوں یا ادھر کے ہوں, ان کو اگر ہم نے عزت دینی ہے, ان کو سیکیور کرنا ہے, ان کو ہم نے پروٹیکٹ کرنا ہے, ان کی پریویلیج کو ہم نے سیف گارڈ کرنا ہے, تو ہمیں چاہیے ڈیسیجنز ابھی چاہیے. ہم اس وقت واک آؤٹ کر رہے ہیں ان پروٹیسٹ کہ جو اون باپی کے ساتھ ہوا ہے, اور ہم انتظار کریں گے آپ کی رولنگ کا بھی, اور اگر منسٹر صاحب نے ہمیں کوئی کانکریٹ چیز بتائی تو پھر ہم واپس آئیں گے, ورنہ ہم واک آؤٹ کر رہے ہیں. نہیں, آپ کو اگر مجھے ذرا آپ واپس آ کے سنو گے یا میں ابھی بتا دوں؟ چلے ٹھیک ہے. کیا میری گزارش ہوگی یہاں پہ ہاؤس میں گورنمنٹ کے ایک دو ممبران سے کوئی جا کے ان کو تو واپس لائے اپنے ہاؤس میں, جب یہ باہر جائیں گے تو واپس لائیں گے نا. جی جی جی. میری اس حوالے ایک تو میری خاص کر منظور کاکڑ صاحب, جس کا ہمارے بڑے آنریبل اور بڑے اچھے اسمارٹ, اور آج تک مجھے اس کا پتہ نہیں چلا. میں نے تو صرف ان کو کہا کہ آنریبل علی ظفر صاحب کو ٹائم دے دے اور 1 منٹ آپ بیٹھ جائیں. اس نے ایک دم پتہ نہیں کہ کوئی جو کچھ ہوگا اس کے مسئلے کا حل جو ہے منسٹر لا کے پاس ہے, کیونکہ کابینٹ بھی بن گئی ہے وفاقی. تو مجھے تو سمجھے کہ بہرحال میری اپوزیشن کے جو اراکین ہیں ان کے بھی پوائنٹ آف آرڈر پہ آج بات کرنا چاہتے ہیں. سینیٹر, مجھے رات کو میں 2-3 چینلز پہ دیکھ رہا تھا, کوئی ہمارے اپوزیشن کے 3 پارٹیوں کے 3 ممبر کہہ رہے تھے کہ سینٹ میں ہمیں بالکل بات کرنے نہیں دیا جا رہا ہے. میں ان ٹاک شوز کی بھی بات نہیں کر رہا ہوں. ہم نے ایک چیز کا سب نے اوتھ لیا ہوا ہے کہ ہم نے اس ہاؤس کو روح آف لا کے تحت چلانا ہے, قانون کے تحت چلانا ہے, کسی کے پریشر میں نہیں چلانا ہے, کسی کے ڈکٹیشن پہ نہیں چلانا ہے, کسی کے ذاتی خواہشات کے مطابق ہم نے نہیں چلانا ہے. آپ لوگ باہر جا کے دیکھ لے میوزیم میں کہ وہاں پہ ایک بہت بڑی لیڈرشپ کی وہاں پہ میوزیم میں, کہ اس میں شہید ذوالفقار علی بھٹو, مولانا شاہ احمد نورانی, میر غوث بخش بزنجو مرحوم, اور بڑے خان عبدالولی خان مرحوم, اس ہاؤس میں اس طرح قسم کے بڑے نام ہیں. مولانا مفتی صاحب, مفتی محمود صاحب جیسے لوگ ان ہاؤسز میں آتے ہیں, اور یہ بہت بڑی ہاؤس ہے, ہاؤس آف فیڈریشن ہے. اگر ہم ایک دوسرے کے احترام سے, عزت سے, انہی 7 والے روم میں بڑے لیڈرشپ آئی ہے اس ملک کی. وہاں پہ شہید ذوالفقار علی بھٹو, میاں محمد نواز شریف, مولانا فضل الرحمان صاحب, نوابزادہ نصر اللہ خان صاحب, میں کن کا نام لے لوں, خان عبدالولی خان. تو اس دوران بھی ہم نے دیکھا کہ اس ٹائم بھی اپوزیشن ہوتی تھی, حکومت ہوتا تھا, مگر بڑی عزت اور احترام کے ساتھ ان ہاؤسز کو چلاتا ہے.